अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक नाम का ऐसा वजीफ़ा लेकर के हाजिर हुए हैं कि अगर आप इस वजीफ़े को चाहे तो पढ़ लें, अगर या तो आप सुनना चाहें तो बस सुन ही लें, फिर उसके बाद में ऐसा करिश्मा, ऐसा कमाल होगा कि आपके पास जो दौलत है वो ऐसी ऐसी जगह से आ जाएगी कि आप खुद हैरत में पड़ जाएंगे और सोचेंगे कि इसे छिपा करके अब कहाँ पर रखें। दोस्तों, अगर आप अपनी गरीबी, अपनी मुफलिसी से परेशान हो चुके हैं, आपका सपना है, आप चाहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा अमीर बन जाएं, बेतहाशा दौलत आपके पास आ जाए, या आपके घर, कारोबार, रिज़्क़, दुकान में बरकत नहीं है, आप उसमें बरकत चाहते हैं, बहुत ज़्यादा खूब बरकत चाहते हैं, या तो आपका रोज़गार, आपका कारोबार चल नहीं रहा है, या तो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जे चढ़े हुए हैं, या आपको अर्जेंट में मालो दौलत की ज़रूरत है, तो बस आपको इसी वीडियो में इन तमाम परेशानियों से छुटकारा मिलने वाला है, क्योंकि हम आपको जो वजीफ़ा बताने जा रहे हैं ऐसा पावरफुल वजीफ़ा है। आप चाहे तो पढ़ लीजिएगा या तो आप सुन लेना। जी हाँ दोस्तों, पढ़ना नहीं आता या आप किसी वजह से नहीं पढ़ पा रहे हैं तो बस आप इसे सुन लेना, फिर उसके बाद में इसका करिश्मा, इसका कमाल इसी वक्त में ऐसा होगा कि आपके पास दौलत आना शुरू हो जाएगी। दौलत आने के आपके घर में असबाब पैदा हो जाएंगे कि जहां से आपके पास बेशुमार बेहिसाब दौलत ही दौलत आने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा पावरफुल अमल है कि जिस भी शख्स ने इस अमल को किया है आज उसके पास बेतहाशा दौलत मौजूद है। ये बहुत ही ज़्यादा लोगों का आजमाया हुआ अमल है और जिस शख्स ने इस अमल को किया है उसके पास बेहिसाब बेइंतहा दौलत आई है। तो बस आप भी बिना किसी शक के, कोई शक व शुबा ना करें, बल्कि पूरे यकीन के साथ में अल्लाह पर भरोसा रख करके इस अमल को एक बार कर लीजिए, फिर इसका करिश्मा, इसका कमाल आपको खुद अपनी आंखों से देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, ज़्यादा नहीं, 5 से 10 मिनट लगेगा, फिर इसका सच खुद आपके आंखों के सामने होगा। तो आपको इस अमल को किस तरीके से करना है, आइए करने का तरीका जान लेते हैं। उससे पहले जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को हर कोई कर सकता है, कोई भी शख्स, मर्द, औरत, कोई भी। आप इसे किसी भी दिन, आज, कल, परसों, किसी भी दिन कर सकते हैं। ये एक दिन का अमल है, किसी भी वक्त में, दिन में या रात में, चाहे फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, किसी भी वक्त में कर सकते हैं, लेकिन आपको पाक साफ और बावजू होकर के ही करना है। जी हाँ दोस्तों, पाक साफ बावजू होकर के ही इस अमल को करना है। तो आप क्या करें, अगर आपका वज़ू पहले से है तो अच्छी बात है, अगर आपका वज़ू नहीं है तो पहले आप अच्छे से वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद में एक पाक साफ जगह पर बैठ जाएं, चाहे ज़मीन पर, सोफ़े, चेयर, बेड, कहीं पर भी, मुसल्ले पर। किसी भी नमाज को पढ़ने के फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब जब आप इस अमल को कर रहे हैं तो इस बात का खास ख्याल रखें कि इस अमल के करने के दौरान आपको किसी से बात नहीं करनी है, किसी से किसी भी तरह की आपको कोई गुफ्तगू नहीं करनी है, बस सिर्फ इस अमल को आपको करना है। तो बैठने के बाद में पूरे यकीन के साथ में आप इस अमल को पढ़ना शुरू करें। सबसे पहले 3 बार कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ लें, जो भी याद है या देख करके कैसे भी एक दुरूद पाक हम आपको पढ़ करके सुना देते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, अब दुरूद पाक तो हर कोई पढ़ सकता है, जिसे पढ़ना आता है, नहीं आता है, हर कोई दुरूद पाक तो पढ़ ही लेता है। तो आपको 3 बार कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ लेना है,
پھر آپ کو ایک بار سورہ مزمل یا تو پڑھ لینا ہے، اگر پڑھنا نہیں آتا یا کوئی وجہ سے پڑھ نہیں پا رہے ہیں تو آپ اس کو سن لیں، یعنی کہ سورہ مزمل کو آپ کو ایک بار پڑھ لینا ہے یا تو سن لینا ہے۔ جی ہاں دوستو، سننے میں آپ کسی سے پڑھوا کر کے بھی سن سکتے ہیں، اور سب سے اچھا ہے تو آپ موبائل وغیرہ میں پلے کر کے ہی سن لیں، یا تو پڑھوا کر کے سن لیں یا موبائل وغیرہ میں پلے کر کے ہی سن لیں۔ بس آپ کو ایک بار سورہ مزمل کو سن لینا ہے یا تو پڑھ لینا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، پڑھنا آتا ہے تو پڑھ لیں، سننا چاہتے ہیں تو سن لیں۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو 101 بار اس کو پڑھنا ہے، 101 ٹائمز۔ یا رزاقو یا رحمانو، یا رزاقو یا رحمانو۔ دوستو، ہم نے ہندی اور انگلش دونوں میں لکھ دیا ہے، آپ کو اس کو پورا کا پورا 101 بار پڑھ لینا ہے۔ یا رزاقو یا رحمانو، یا رزاقو یا رحمانو، یا رزاقو یا رحمانو۔ دوستو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 اسم اعظم ہیں، یہ 2 ایسے نام ہیں ہر کوئی انہیں آسانی سے پڑھ سکتا ہے۔ اس کے بعد میں آپ آخر میں 3 بار کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ بس اتنا چھوٹا سا وظیفہ کر کے آپ کو اپنا دونوں ہاتھ پھیلا کر کے دعا مانگنی ہے، رو کر کے گڑ گڑا کر کے پورے یقین کے ساتھ میں آپ دعا مانگیں کہ اس کا اثر ضرور ہوگا اور آپ کے پاس دولت ضرور سے آئے گی۔ بس آپ جب دعا مانگ کر کے اٹھیں گے تو اس کا کرشمہ، اس کا کمال شروع ہو جائے گا کہ آپ کے پاس مال و دولت آنا شروع ہو جائیں گی۔ ایسے ایسے اسباب پیدا ہوں گے کہ جہاں سے آپ کے پاس دولت آئے گی، اور اسی دولت کو آپ اپنے ہاتھوں سے لے کر کے اپنی تجوری میں، اپنی الماری میں، اپنے کورڈ میں چھپا چھپا کر کے رکھیں گے۔ بس آپ اس عمل کو ایک بار اللہ تبارک و تعالیٰ پر پورے بھروسے کے ساتھ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیابی ضرور حاصل ہوگی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی اس عمل کو کرے اللہ تعالیٰ اس کو اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ جتنے لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ان کے دل میں جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے۔ جو اپنے قرض سے پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قرض سے نجات عطا فرمائے۔ جن کے گھر کاروبار رزق میں برکت نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھر کاروبار رزق میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ جو غریب ہیں، مفلس ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیروں ساری مال و دولت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے اور 5 وقت کا نمازی بنائے۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے سب مظلوم بے کسوں کی آرزو پوری، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا وہ آمین کب قبول ہو جائے۔ اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے، صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجیے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔